अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनिस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। आमीन। इसी के साथ अपनी वीडियो को शुरू करते हैं गाइस ठंडी ज़्यादा हो रही है। मैं रहता हूँ नोएडा के अंदर अभी फ़िलहाल में, तो यहाँ भी काफ़ी ठंड होती है। सुबह सुबह हमें कुछ ज़्यादा ही होती है, तो मैं नमाज़ पढ़ने के बाद कंबल ओढ़ के बैठ गया। मुझे लग रही थी ठंड, तो मैंने सोचा लाओ ये वीडियो एक शूट कर दूँ, दोस्त लोगों को डाल दूँ वीडियो। कोई तो देख ही लेगा, कोई ना एक आध बंदा तो देख ही लेगा। मेरे सब्सक्राइबर तो नहीं हैं, 10-12 सब्सक्राइबर हैं, बट कोई ना कोई तो देखेगा ही, एक आध ही देखेगा, बस यही बहुत है। लेकिन अल्लाह चाहे तो इसको वायरल भी कर दे, अल्लाह ना चाहे तो इसको एक भी बंदा ना देख सके। तो आते हैं टॉपिक पर। टॉपिक क्या होने वाला है? टॉपिक ये है हमारा कि फजर की नमाज और ठंड। देखिए, ठंड का मौसम तो है और नमाज भी, नमाज छोड़ नहीं सकते आप, ठंडी कितनी भी हो, क्योंकि जो सहाबा थे उन्होंने तो तलवारों के साए में नमाज़ें अदा की हैं, और तो हमारे ऊपर तो कोई ऐसी तलवार नहीं लेके खड़ा है कि तू नमाज पढ़ेगा तो तेरा सर कलम कर दूंगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो हमको तो इबादत करना चाहिए अल्लाह की। हम क्यों छोड़ते हैं? हम क्यों, यही तो है, अल्लाह को नाराज़ कर बैठे हैं। इसलिए मुसलमान देखे होंगे कामयाब नहीं हो पाते हैं। देखिए, कामयाबी ये नहीं है कि आप सिर्फ दुनिया में ही कामयाब हों, आपको पहली फ़िक्र आखिरत की करना है, उसके बाद दुनिया की भी। पहली फ़िक्र आखिरत की होना चाहिए कि मेरे आखिरत के लिए मैंने क्या इकट्ठा किया। इसलिए नमाज ज़रूर पढ़ें, और नमाज जो है ना, वो बेशक वो बेहयाई से रोकती है, लेकिन नमाज में इखलास होना चाहिए। नमाज दिल से पढ़ना चाहिए, ऐसा नहीं है कि बोझ समझ कर पढ़ो। कुछ लोग होते हैं ना, नमाज को बोझ समझते हैं कि अरे ये नमाज कहाँ से बीच में आ गई, अब पढ़ना पड़ेगी। ऐसा नहीं सोचना है, हमेशा शुक्र अदा करना है कि अल्लाह तूने मुझे नमाज की तौफीक दी, क्योंकि तौफीक हर किसी को नसीब नहीं होती है नमाज पढ़ने की। और ठंडी के मौसम में नमाज पढ़ना, सुबह को गर्म बिस्तर छोड़ना बहुत मुश्किल होता है, लेकिन अल्लाह चाहे तो उसको एक चुटकी, एक सेकेंड के अंदर उठा के खड़ा कर देता है कि जा नमाज पढ़ ले। तो ये चीज़ है। तो अल्लाह जिसे तौफीक दे उसको नमाज की वो उसको ठंड नहीं लगती है फिर नमाज के लिए उठने में। और एक चीज़ मैं बताऊँ आपको, इस दुनिया की ठंड हम लोगों से बर्दाश्त नहीं होती। देख लो, मैं कंबल ओढ़े बैठा हूँ और मेरा दुकान का शटर भी डाउन है, मैं दुकान में ही सोता हूँ, दुकान का शटर भी डाउन है, कंबल ओढ़ के बैठा हुआ हूँ, फिर भी मुझे ये ओढ़ना पड़ा, मतलब कि ठंड ज़्यादा है, ठंड से बचने के लिए। और सोचो उस जहन्नम में ठंडी का अजाब भी है जो इतना ख़तरनाक है, इतना भयानक है कि अगर दुनिया में उसका एक सुराख खोल दिया जाए तो पूरी दुनिया ठंड से जम जाए। तो ये चीज़ है गाइस। तो कितनी ख़तरनाक ठंड होगी जहन्नम की। तो उस जहन्नम की ठंड से बचने के लिए नमाज पढ़ो, अल्लाह से कहो कि ऐ अल्लाह, मैं तेरी जहन्नम का अजाब, चाहे वो आग का अजाब हो या ठंडी का अजाब हो या धुएं का अजाब हो, ये तीनों अजाब दिए जाएंगे जहन्नमियों को। वो अलग अलग तरीके से दिए जाएंगे कि किसको किधर किधर डालना है, वो अलग टॉपिक है। तो इन अजाबों को हम सहन कैसे कर पाएंगे जब हम दुनिया की इस आग को बर्दाश्त नहीं कर पाते, इस दुनिया की ठंड को बर्दाश्त नहीं कर पाते, उस जहन्नम की ठंड को, उस जहन्नम की आग को कैसे बर्दाश्त कर सकेंगे? या अल्लाह तू हमें उस जहन्नम की आग से अपने फजल से बचा ले, अपना फजल कर
تو ہم بچ سکتے ہیں، اپنا رحم کر تو ہم بچ سکتے ہیں، ورنہ ہمارا ٹھکانہ تو جہنم ہی ہے۔ ہم اس لائق نہیں ہیں کہ ہم دعویٰ کریں کہ جنت کے حقدار ہیں، ہمارے عمل اس لائق نہیں ہیں کہ ہمیں جنت ملے، لیکن اللہ تو اپنا فضل کرے، تو اپنا رحمت برسائے ہم پر رحم کرے، تو ہم تیری جنت میں جا سکیں گے، تیری جہنم سے بچ سکیں گے۔ یہ دعا کرنا چاہیے۔ اور ایک دعا کرنا چاہیے، اے اللہ ہم کو ایمان کی موت نصیب فرما۔ ہر نماز میں یہ دعا مانگو اور رو کر دعا مانگو، ایسے ہی نہیں۔ یا اللہ ہم کو ایمان کی موت نصیب فرما۔ آپ جھٹلا نہیں سکتے اس سچائی کو، یہ سچ ہے۔ حساب کتاب ہر انسان کا ہونا ہے۔ جو مومن ہے، جو مسلمان ہے، وہ اس بات پر اس کا یقین ہے، پورا یقین ہے، ٹوٹ کر یقین ہے کہ ہر شخص کو جمع کیا جائے گا اور اس کا حساب کتاب ہوگا، اس کا اعمال نامہ سامنے پیش کیا جائے گا۔ جس بندے نے بھی اس چیز کو جھٹلایا، جس بندے نے کہا کہ دیکھا جائے گا بعد میں، سمجھ لو اس نے کفر کر دیا، وہ کافر ہو جائے گا۔ جس نے بولا دیکھا جائے گا بعد میں، یعنی دیکھا جائے گا بعد میں، اس کا مطلب ہے کہ تم نے انکار کیا ہے اس چیز کا۔ دیکھا نہیں جائے گا یار، آج دیکھ لو، آج دنیا میں ہو، آج زندہ ہو، دیکھ لو، آج اپنے اعمال نامے چیک کرو۔ تم جھٹلا نہیں سکتے اس چیز کو۔ یہ مت کہو کہ دیکھا جائے گا، یہ کہو کہ اے اللہ تو معاف کر دے ہمیں، ہم تیری جنت کے لائق نہیں ہیں، ہمارے عمل تو اتنے خراب ہیں، ہمارے عمل اس لائق نہیں ہیں کہ ہم تیری جنت میں جا سکیں۔ تو معاف کرنا ہم کو، تو درگزر کرنا، تو اپنا فضل کرنا ہم پر۔ تو اس طریقے سے دعا کیا کرو اور نماز ضرور پڑھو، کیونکہ نماز یہ ایسی چیز ہے جو اللہ کے قریب کرتی ہے، گناہوں سے بچاتی ہے، بے حیائی سے بچاتی ہے، آنکھوں کی حفاظت کرتی ہے۔ لیکن شرط ہے نماز میں اخلاص ہونا چاہیے، دل سے نماز پڑھنا چاہیے، ایسے ہی نہیں کہ ٹائم اس کے لیے فارملٹی کے لیے پڑھ رہے ہیں کہ ارے۔ اور کچھ لوگ تو بوجھ سمجھتے ہیں نا، ابھی میں نے بتانا، بوجھ نہیں سمجھنا ہے نماز کو اگر بوجھ سمجھو کہ پڑھو گے نا تو نماز ایسے ہی منہ پر مار دی جائیں گی۔ تم نماز پڑھو دل سے اور کہو اللہ سے، اے اللہ ہمارے یہ سجدے اس لائق نہیں ہیں کہ قبول کیے جا سکیں، تیرا رحم ہو، تیرا فضل ہو، تیرا کرم ہو تو ہم کو معاف فرما اور ہماری دعاؤں کو قبول فرما، ہماری نیک جائز دعاؤں کو قبول فرما۔ اس طریقے سے دوستو، اور ویڈیو بہت لانگ ہو رہا ہے گائز، تو نیکسٹ ویڈیو میں اور ٹاپکس پر بھی بات کریں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی، تو خیال رکھنا اپنا اور نماز پڑھتے رہنا۔ ملتا ہوں نیکسٹ ویڈیو میں۔ السلام علیکم۔